आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरत को मर्द की पसली से क्यों बनाया? जो मट्टी फरिश्ते लेकर गए थे उनसे क्यों नहीं बनाया? आज की वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी है। मर्द की पसली से औरत को बना के अल्लाह ताला ने मर्द को अपनी इस हिकमत का इशारा दिया है कि मैंने इस औरत की तख्लीक फरिश्तों की लाई हुई मिट्टी से नहीं की, मैंने इसे तुम्हारे जिस्म के हिस्से से इसलिए निकाला है कि औरत का तकद्दुस और पर्दा कायम रहे और फरिश्तों को भी खबर ना हो कि ज़मीन की लाई हुई किस मिट्टी से औरत की तख्लीक हुई। यानी औरत के तकद्दुस की हद तो देखें कि फरिश्तों से भी इसकी बनावट का पर्दा लाजमी करार दिया गया है। और पहली औरत इस मर्द की पसली से निकली जिसकी वो मनकुआ कहलाई। अब बात आती है पसली की, औरत पसली से ही क्यों निकली? क्या टेढ़ापन वहीं से मिला? नहीं, यहाँ भी हिकमत से खाली बात नहीं। इंसानी जिस्म में दिल और बहुत से नाजुक हिस्से पसली के पीछे छुपे हुए हैं। यानी पसली एक ढाल है। इन नाजुक हिस्से के लिए तो अल्लाह ताला ने औरत को पसली से निकाल के ये नहीं बताया कि औरत में टेढ़ापन है, बल्कि इस औरत को पसली की तख्लीक करके ये बात समझा दी कि औरत वक्त पड़ने पर ढाल भी बन सकती है। हजूर नबी करीम सहाबा की महफिल में जलवा अफरोज थे कि एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह, कोई ऐसा मोमिन भी है जो जहन्नुम में रहेगा? तो नबी करीम फरमाने लगे, हाँ, एक शख्स ऐसा होगा जो जहन्नुम की गहराई में 1000 साल रहेगा और मुसलसल ऊंची आवाज में पुकारता रहेगा, या हन्नानो या मन्नानो। एक दिन इस कदर ऊंची आवाज बुलंद करेगा, या हन्नानो या मन्नानो कहेगा कि हजरत जिब्रील अमी जहन्नुम के करीब से गुजरते हुए उसे सुन लेंगे। हजरत जिब्रील अमी हैरान होंगे, ये कैसी अजीब बात है, कोई मुसलसल या हन्नानो या मन्नानो पुकार रहा है। हजरत जिब्रील अमी अर्श के सामने हाजिर होंगे और सर सजदे में रखकर खुदा की तस्बीह बयान करेंगे। अल्लाह फरमाएगा, जिब्रील सर उठाओ। जैसे ही हजरत जिब्रील अमी सर उठाएंगे तो अल्लाह फरमाएगा, बताओ जिब्रील क्या अजीब देखा? तो आज तुमने हजरत जिब्रील अर्ज करेंगे, ए हमारे रब, मैंने जहन्नुम से आती हुई एक आवाज़ सुनी है जो कि गहरे गड़े से लग रही थी। कोई पुकार रहा था, या हन्नानो या मन्नानो। अल्लाह फरमाएगा, ए जिब्रील, जहन्नम के दरोगा के पास जाओ और इसे कहो जो बंदा या हन्नानो या मन्नानो की सदा लगा रहा है, इसे जहन्नुम से निकाल कर तुम्हारे हवाले कर दे, फिर इसे मेरे पास ले आओ। हजरत जिब्रील अमी जहन्नुम के दरवाजे के पास तशरीफ लेकर जाएंगे, दरवाजे पर दस्तक देंगे, मालिक बाहर आएंगे। हजरत जिब्रील अमी इन्हें अल्लाह का हुक्म सुनाएंगे। हुक्म सुनकर मालिक के जहन्नुम अंदर जाएंगे। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने फरमाया, जैसे माँ अपने बच्चों को पहचानती है, मालिक ऐसे जहन्नम को पहचानते हैं। इसके बावजूद आप या हन्नानो या मन्नानो कहने वाले शख्स को तलाश नहीं कर पाएंगे। बाहर तशरीफ लाएंगे, जिब्रील अमी से अर्ज करेंगे, ए जिब्रील, जहन्नुम ने गहरा सांस लिया है, इसलिए कौन सी चीज़ पत्थर है, कौन सी चीज़ लोहा है और कौन इंसान है, इसकी पहचान नहीं हो रही। हजरत जिब्रील अमी फिर अल्लाह की बारगाह में सजदा करेंगे। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा, जिब्रील सर उठाओ, तुम या हन्नानो या मन्नानो कहने वाले को क्यों नहीं लाए? जिब्रील अर्ज करेंगे, मौला, दरोगा जहन्नुम
جہنم کے مالک نے بھی معذرت کر لی ہے۔ کہتے ہیں جہنم نے گہری سانس لی ہے، اس وجہ سے پتھر، لوہے اور انسان کے درمیان کوئی فرق نہیں بچا، تو یہ سب جل کر کوئلہ بن چکے ہیں، کسی چیز کی پہچان نہیں ہو رہی۔ اللہ فرمائے گا جبریل مالک سے کہو میرا بندہ جہنم کے فلاں گڑھے میں، فلاں کونے میں اس حالت میں پڑا ہوا ہے۔ جبریل امی جہنم کے دروازے کے پاس جائیں گے اور حضرت مالک کو یا حنان یا منان پکارنے والے کا پتہ بتائیں گے۔ حضرت مالک جہنم کے مالک جہنم کے اندر جائیں گے اور دیکھیں گے ایک شخص اس کے پاؤں اس کی پیشانی کے ساتھ اور اس کے ہاتھ گردن کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، اور جہنم کے سانپ بچھو اس کے ساتھ لیٹے ہوئے ہیں۔ حضرت مالک اس کی زنجیریں توڑ دیں گے اور جہنم سے نکال کر جبریل امی کے حوالے کر دیں گے۔ حضرت جبریل امی اسی عرش الہی کے سامنے لے کر حاضر ہوں گے، سر سجدے میں رکھیں گے۔ اللہ پاک فرمائے گا جبریل سر اٹھاؤ، جبریل سر اٹھائیں گے۔ اب اللہ پاک اس بندے سے فرمائے گا اے بندے، کیا میں نے تیری بہترین تخلیق نہیں کی تھی؟ کیا میں نے تیری طرف رسول نہیں بھیجے تھے؟ کیا میرے رسولوں نے تمہیں میری کتاب نہیں سنائی تھی؟ کیا میرے رسولوں نے تمہیں نیکی کا حکم نہیں دیا تھا؟ کیا تجھے برائی سے منع نہیں کیا تھا؟ وہ بندہ ساری باتوں کو مانے گا، اقرار کرے گا یا اللہ تو نے میری بہت اعلیٰ تخلیق کی، تیرے رسول بھی آئے اور انہوں نے تیرے احکام بھی سنائے۔ اللہ فرمائے گا فلاں فلاں گناہ کیوں کیا؟ وہ عرض کرے گا یا اللہ میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، جس کی سزا میں مجھے جہنم میں ڈال دیا گیا۔ اے اللہ اس کے باوجود میری امید نہیں ٹوٹی، مجھے تیری رحمت سے امید تھی، میں یا حنان یا منان پکارتا رہا، مولا تو نے مجھے اپنے فضل سے جہنم سے نکالا ہے، یا اللہ مجھ پر رحم فرما۔ اللہ فرمائے گا اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں نے اس پر رحم کیا اور اسے معاف کر دیا۔ کیا ہم میں سے کوئی ایسا ہے جو کہہ سکے میں اپنے ایمان کا حساب کر سکتا ہوں؟ اپنی اپنی گریبانوں میں نظر ڈالیں، کوئی ایسی خوبی جس پر ہمیں یقین ہو ہمیں دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا۔ ہزاروں سال کی عبادتیں بھی رد ہوتی دیکھی گئی ہیں، تو بس اللہ سے دعا کرتے ہیں اے اللہ ہم جانتے ہیں اگر ہمارے ایمان کا سخت حساب لیا گیا تو یقیناً ہم نہیں بچ پائیں گے، ہم بے حد گنہگار ہیں، لیکن اے اللہ ہم تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، ہم سے حساب اپنی عدل اور انصاف پر نہ لینا بلکہ ہم پر اپنی رحمت اور عطا کا سایہ رکھنا۔ اے اللہ ہماری دعا کو قبول فرما۔ قیامت کے دن جب لوگوں کے ایمان کا حساب ہوگا، کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ بغیر حساب کے جہنم میں بھیجے گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کون لوگ ہوں گے؟ نبی کریم نے فرمایا ظالم حکمران، وہ تاجر جو جھوٹ بولتا ہو، وہ بوڑھا شخص جو زنا کرتا ہو۔ نبی کریم نے فرمایا جس شخص میں یہ تین عادات پائی جائیں وہ جاہل ہے، جو سننے سے پہلے جواب دینا شروع کر دیتا ہے، بات کو سمجھنے سے پہلے جھگڑنا شروع کر دیتا ہے، علم نہ رکھنے کے باوجود فیصلے کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور لوگوں کو نیکی کا درس دینے کی توفیق عطا فرمائے۔